अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। मुफ्ती अज़ीज़ुर्रहमान गिरफ़्तारी हो चुकी है, कुछ ही दिनों में सज़ा मिलने वाली है। इस पर डिटेल्स में आपसे बात करता हूँ, इस केस में या इनके हवाले से मज़ीद जो पेशरफ्त हुई है। इसके साथ ही पाकिस्तान में जो लंडे के लिबरल हैं, जो सुर्खे हैं, वो एक दफ़ा से फिर से जाग पड़े हैं और क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं इमरान खान पर। और क्यों कर रहे हैं इस पर मैं डिटेल से बात करता हूँ। तो शुरुआत करता हूँ मैं मुफ्ती अज़ीज़ुर्रहमान। आप लोगों ने देखा कि किस तरह कितना अफसोसनाक वाक़या, ये वो मुफ्ती हैं जो पहले फतवा देते थे, जिन लोगों पे हम बिलीव करते हैं, हमारे रिलीजियस लीडर, कि ये हमारे दीनी रहनुमा हैं, ये पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटर हैं, दुनिया में रिप्रेजेंट करते हैं कि पाकिस्तान एक इस्लामिक कंट्री है। अब आप खुद सोचिए कि हम दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं और इस्लाम का कौन सा इमेज पोर्ट्रे कर रहे हैं दुनिया के सामने कि कौन सा इस्लाम है। एक वो शख्स जो आलिम दीन है, मुझे तो शर्म आ रही है इसे मुफ्ती और आलिम दीन कहते हुए, और मुंह पर सुन्नत रसूल है, इतनी बड़ी दाढ़ी रखी हुई है, और कारनामे देखें, काम देखें किस तरह से, और किस कैसे इस बंदे की उम्र देखें आप, और कैसे इसका जहन मुतमिन होता है, इस तरह की हरकत करते हुए इसका जहन कैसे मुतमिन हुआ, ये इस तरह इसने किस तरह से कर ली। अब जो है सहारा ले रहा है कि मुझे शैतान ने वर्गला दिया, एक्सेट्रा, ये हुआ वो हुआ, या बच्चे ने इस तरह किया तो नंबर ज़्यादा देने के लिए मैंने बच्चे को वर्गलाया। आप देखें कि हम सोचने का मौका ये है कि हम आखिर दुनिया को क्या पोर्ट्रे कर रहे हैं। यही वजूहात हैं, चंद बेसिक यही वजूहात हैं जिसकी वजह पर इस्लामोफोबिया इस वक्त दुनिया में आम है। इस्लामोफोबिया किस तरह एक कैंसर की तरह पूरी दुनिया में फैल रहा है, सिर्फ चंद सो कॉल्ड इन्हीं के लोगों की वजह से, कि ये इस्लाम का मैसेज क्या दे रहे हैं दुनिया में, कैसा इस्लाम पोर्ट्रे, ये कौन सा इस्लाम, कैसा इस्लाम पोर्ट्रे कर रहे हैं। क्या वो मुफ्ती अज़ीज़ुर्रहमान जो अज़ीज़ुर्रहमान है, क्या वो मुफ्ती कहलाने के लायक है, या वो क्या कोई उलमा कहलाने के लायक है जो कल तक फतवे देता था दूसरों को फतवा जारी करता था कि ऐसे है वैसे है। तो क्या ये खुद जब इसकी असलियत सामने आई है तो क्या ये कहलाने के काबिल है। मज़े की बात यह है कि पूरी पाकिस्तान में इस वक्त जो उलमा की तरफ से रद्द-ए-अमल आया, बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया, और उन्होंने इस चीज़ की डिमांड की है कि इसको सरेआम जो है वो फांसी दी जाए, सरेआम इसको सज़ा दी जाए, इसको इबरतनाक सज़ा दी जाए, ताकि बाकी इस तरह के घटिया लोगों को इसका जो है सामने इबरत मिले इस चीज़ से कि इस तरह करोगे तो इस तरह होगा। आपके सामने है। अब देखें उसके जो बेटे हैं मुफ्ती अज़ीज़ुर्रहमान के, अब वो भी गिरफ़्तार हो चुके हैं। वो क्यों गिरफ़्तार हुए हैं? क्योंकि वो बच्चे को थ्रेट कर रहे थे, बच्चे को प्रेशराइज़ कर रहे थे, धमकियां दे रहे थे कि अगर तुमने ये वीडियो किसी मीडिया चैनल को या किसी को दिखाई तो हम तुम्हारे साथ गलत करेंगे, मार देंगे, इस तरह धमकियां दे रहे थे उस बच्चे को। तो उसके बेटे भी गिरफ़्तार हैं। ख़ुद मुफ्ती साहब कभी टाउनशिप में होते थे और कभी कहीं, कभी मुल्तान, कभी टाउनशिप, आखिरकार मियाँ वाली से गिरफ़्तार हो चुके हैं। अब देखिए छुपने वाली जगह भी कौन सी मिली है, मियाँ वाली, जो कहीं सोच ना सकेगा कि मियाँ वाली में जा सकते हैं। तो ये थे मुफ्ती, ये जो बहुत बड़े ओहदे पर भी थे और फतवा जारी करते थे। कितनी बेशर्मी, यूँ समझिए कि इसने पूरी मुस्लिम उम्मा का सर शर्म से झुका दिया अपनी सिर्फ इस हरकत की वजह से। वैसे तो बात करते हैं लिबरल्स को कि सूडो लिबरल्स जो हैं, अभी जो 8 मार्च को ढोल ढमक्का करने आ जाती हैं कुछ आंटियाँ, 32-34 जो आंटियाँ वो आ जाती हैं ढोल ढमक्का करने विमेन राइट्स के हवाले से। सो हम वहाँ उन पे बात करते हैं, तो ये जो जिन्होंने दीन को रिप्रेजेंट करना है वो क्या मैसेज दे रहे हैं दुनिया को, ये कौन सा दीन हम पोर्ट्रे कर रहे हैं पूरी दुनिया के सामने, ये कैसा इस्लाम है, कौन सा इस्लाम है। आप खुद देखें कि अब दाढ़ी वालों से डर लगता है लोगों को, और बच्चे, ख़ास तौर पर बच्चे केयर कर, अब जो लोग हैं वो अपने बच्चों की केयर करते हैं कि किसी दाढ़ी वाले के पास नहीं जाना, कि हमने दाढ़ी को किस तरह से दुनिया के सामने रिप्रेजेंट किया, किस तरह से इसको पोर्ट्रे किया दुनिया के सामने।
یہ آپ ہمارے سب کے لیے ایک شرم کا مقام ہے کہ جن کو ہم اپنا ریلیجیس لیڈر مانتے ہیں، بیسکلی طور پر، بنیادی طور پر ان کا کردار انتہائی گھٹیا ترین ہے۔ ہمیں خاص طور پر اس جیسے ہوس کے پجاریوں سے محفوظ رکھنا ہوگا اور نظر رکھنی ہوگی ان جیسے ظالموں پر، کہ اب خاص طور پر اپنے بچوں پر، کہ ہم اپنے بچوں کو ان ظالموں سے بچا سکیں جس طرح کے یہ ظالم لوگ ہیں۔ یہ تو وہی جو علماء ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس وقت، پورے جو اس وقت پاکستان سے علماء کی طرف، ریلیجیس لیڈر کی طرف سے جو رد عمل آیا ہے وہ بڑا جائز بھی بنتا ہے اس وقت، اور یہ اس وقت کی ضرورت بن چکا ہے کہ ان کو سر عام، ان کی عمر دیکھیں آپ ایک دفعہ، ان کو سر عام لٹکانا چاہیے اور باقیوں کے لیے عبرت، نشان عبرت بنانا چاہیے کہ یہ ایسا کرو گے تو ایسا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی میں بات کرتا ہوں جو خونی لبرل جو ہیں، لنڈے کے لبرل جو ہیں، سوڈو لبرل، وہ اس وقت کرٹیسائز کر رہے ہیں عمران خان صاحب پر۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح عمران خان صاحب نے ابھی امریکن صحافی کو ایک انٹرویو دیا جو کہ لاجواب انٹرویو ہے، ہر پاکستانی کے دل کی آواز، دوبارہ سے ایک دفعہ سے پھر سے عمران خان صاحب نے پاکستانیوں کے دل جیتے ایک اتنا دبنگ اور دھڑلے کا انٹرویو دے کر امریکن کو، کیونکہ آج سے پہلے تو امریکہ یہی ڈیمانڈ کرتا آ رہا تھا کہ ڈو مور، اور جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز تھے صرف امریکہ کی ایک کال پر تھر تھر کانپتے تھے۔ اب آپ نے دیکھا کہ اسی امریکن صحافی کو کس طرح دو ٹوک الفاظ میں کہا ایبسلوٹلی ناٹ۔ اس کے ساتھ ہی اس نے مزید بات کو گول مول کرتے ہوئے کہا، مزید اپنا سوال پوچھا کہ چائنا کے ساتھ آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ چائنا میں کس طرح سے مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ چائنا کیا کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ۔ تو اس بڑا خوبصورت اور کمپیٹنٹ جواب دیا عمران خان صاحب نے کہ وہ ہمارے اندرونی مسائل ہیں، ہر ممالک کے اندرونی مسائل ہوتے ہیں، تو وہ ہمارے اور چائنا کے اندرونی مسائل ہیں، تو ہمارے ساتھ اگر کوئی بھی ایشو درپیش آتا ہے، جو کوئی بھی ایسا ایشو آتا ہے تو ہم اس کو مل بیٹھ کے طے کر لیتے ہیں، اس کو سارٹ آؤٹ کر لیتے ہیں۔ اس پر بھی وہ خاموش ہوا تو مزید وہ اپنے دوسرے سوال پر بڑھا، تو اس نے کہا کہ آپ عورتوں کی آزادی کے حوالے سے، جو پردے کے جو ریپ کیس ہیں ان کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تو بڑا خوبصورت جواب دیا، جس پر جو لبرلز ہیں ان کو آگ لگی، جو اس وقت وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، دھواں نکل رہا ہے ان کے کانوں سے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی عورت اگر چھوٹے کپڑے پہن کر آئے گی تو ہم روبوٹس تو نہیں ہیں، انسان جو مرد ہیں وہ روبوٹس تو نہیں ہیں۔ ڈیفینیٹلی اس کی ریپ کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ چھوٹے اور تنگ کپڑے پہن کر آنا ہے۔ تو ایز اے مسلم کنٹری کوئی بھی آپ دیکھیں گے، اگر عورت پوری طرح ڈھانپ کے خود کو باہر نکلتی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ریپ کے کیس زیادہ ہوں گے۔ تو صرف اسی ایک بات کی وجہ سے جو خونی لبرل ہیں ان کو بڑی تکلیف ہوئی ہے، اور وہ اس وقت باہر بیٹھے بھی جو باہر سے فنڈڈ لوگ ہیں، جو پاکستان کے انٹرنلی فنڈڈ لوگ ہیں اور خونی لبرلز ہیں، وہ اس وقت بڑا کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ دوپٹہ لینے پر عمران خان کے، کہ آپ نے دوپٹہ لینے کا کیوں کہا، آپ نے پورا لباس پہننے کا کیوں کہا۔ اس پر فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کیا عمران خان صاحب نے یہ بات ٹھیک کہی کہ ایز اے مسلم کنٹری، ہم مسلمان ہیں، تو کیا ہم اپنی ماؤں بہنوں کو اس طرح سے چھوٹے کپڑے پہنا کر باہر بھیجیں یا دوپٹے کے ساتھ باہر بھیجیں؟ کیا عمران خان صاحب نے یہ بات غلط کہی ہے؟ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال اور اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ خدا حافظ۔